यहाँ पर हमारी मदद हो रही है, हमें जलील किया जा रहा है। पानी का एक गिलास तक देने वाला यहाँ कोई नहीं। हमारा झूठ बोल रहे हैं। बिल्कुल 100% झूठ बोल रहा है। हमारे इलाके में मैंने जो कहा है एक बोतल पानी की पहुंची है तो आप मुझे दिखाएं। वाले सबको दिखाएं। मैंने ये भाई पहली गल तो ये है कि हुकूमती नुमाइंदे इस इलाके में जिस तरीके पाकिस्तान का हिस्सा ही नहीं समझते। हुकूमती नुमाइंदा कोई आया? सर जी हमने नहीं देखा है। मरियम नवाज साहबा कहती है मैं तमाम सहूलियात जो है वो फराम कर रही हूँ, आपको मिल रही जी है। कहने को तो पता नहीं क्या क्या कह रहे हैं, हमें तो कुछ भी नहीं नजर आ। और वो बिल्कुल सफास्ती से मिट गई है। इस वक्त तक अफसोस है इस बात पे कि हमारी हुकूमत ने हमसे पूछा ही नहीं है कि वो अरबों का नुकसान हो गया है। तो हमें तो यहाँ पानी का तो गिलास देने वाला कोई नहीं, बल्कि मैं तो ये कहता हूँ कि एक बदतमीज नुमाइंदा यहाँ फिर रहा है मोटरवे पुलिस में। उस खबीस सुबह हम पानी से बचने के लिए मोटरवे पे चढ़े और उसने हमें धक्के देकर नीचे उतारा है। तमाम तर तारीफें नबी आखिर ज़मां जो वजह के नाते हैं, जिसकी वजह से आप हैं, जिसकी वजह से मैं हूँ। नाज़रीन कराम, इस वक्त पीर महल के इलाके की साइड पर मौजूद हूँ। मेरा अगर कैमरामैन अगर आपको दिखा सके तो यहाँ पर तमाम तर जो है ताए हद्दे निगाह पानी ही पानी है। यहाँ पर मुझे शुआइब तो नज़र नहीं आ रहा, लेकिन पानी ज़रूर नज़र आ रहा है। और ना ही मुझे गुड़िया नज़र आई है यहाँ कहीं, सिर्फ पानी ही पानी नज़र आ रहा है। यहाँ पर जो सूरत हाल है वो आपके सामने मैं रख रहा हूँ। इस वक्त ये को 5 से 6 दिन से यहाँ पर जो है वो पानी मौजूद है। हमारे साथ कुछ अहले इलाका जो लोग हैं वो भी मौजूद हैं, उनसे हम जानने की कोशिश भी करेंगे कि यहाँ पर कब से पानी आया है, कब से ये कुछ हो रहा है और क्या कोई हुकूमती नुमाइंदा जो है वो यहाँ तक पहुँचा है या नहीं। हमारे साथ रहिएगा, हम उनसे गुफ्तगू करेंगे। भाई पहली गल तो ये है कि हुकूमती नुमाइंदे इस इलाके में जिस तरीके पाकिस्तान का हिस्सा ही नहीं समझते। माई सबूरा का जो बंद है उसी पर सब तवज्जो दे रहे हैं। हम भी इंसान हैं, हम पाकिस्तान के रहने वाले हैं। आज आप यहाँ पर खड़े हैं, मशरक़ मगरब शुमाल जनूब ता निगाह हद निगाह पानी पानी है। तो आप भी माशाल्लाह इधर विजिट कर रहे हैं, आपको कहीं कोई नुमाइंदा नज़र आया है? नहीं, हमें तो नहीं नज़र आया। हम अहले इलाका से जानना चाह रहे हैं फिश फार्म। हाँ। ये जो फसल होती है ना किसान की, वो तो फिर भी कम खर्चा होता है। हाँ। तो हमारी जो फिश फार्म थे वो अभी हमारी फसल तैयार थी, अरबों का नुकसान हो गया है। तो हमें तो यहाँ पानी का तो गिलास देने वाला कोई नहीं, बल्कि मैं तो ये कहता हूँ कि एक बदतमीज नुमाइंदा यहाँ फिर रहा है मोटरवे पुलिस में। उस खबीस सुबह हम पानी से बचने के लिए मोटरवे पे चढ़े और उसने हमें धक्के देकर नीचे उतारा है। कहता है मर जाओ, लेकिन हम मोटरवे पे नहीं चढ़ने देंगे। क्या नाम है यार? वो शोरकोट के एरिया में घूम रहा है, उसकी दाढ़ी भी है, बुजुर्ग बंदा है। नाम का मोटरवे पुलिस में है। मोटरवे पुलिस से वो खबीस कहते नीचे उतरो। मैं कहा यार सिलाब है, हम मर रहे हैं। तो कहते दो भाई हम बाप बेटा खड़े थे और उसने कहा आप नीचे उतरे, मारो जो मर्जी हो, जहाँ जाना जाओ, यहाँ ना। यार ये क्या इंसानियत है? आप कहते हैं कि यहाँ पर हमारी मदद हो रही है, हमें जलील किया जा रहा है। पानी का एक गिलास तक देने वाला यहाँ कोई नहीं। हमारा अरबों का नुकसान हो चुका है। ये एक माई सबूरा बस इनको नाम से इनमें आ गया है और माई सबूरा हो रही है, लेकिन उसकी बर्बादी तो हमारे तक पहुंची है ना। तो ये देखना चाहिए। अब वो क्या समझ रहे हैं सर कि हैर सिद्ध नई पे पानी नीचे के चला गया 3 फुट, तो कहते हैं कि यहाँ पर अब खतरा टल गया। तो भाई जहाँ जहाँ पानी जा रहा है वहाँ खतरा कैसे टल गया? हमारी बर्बादी तो अभी शुरू हो रही है। हम रात को सोए इधर फिश फार्म पे सोए हैं कि अपनी बर्बादी आंखों से देखें, सुबह उठे तो पानी तो हमारी जान बच गई अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी यहाँ नुमाइंदे जो लोग कह रहे हैं कि नुमाइंदे आए हैं वो कहाँ है? हमें दिखाएं तो सही जो कह रहे हैं नुमाइंदे आए हैं, हमें हमसे बात करें। ACDC कोई हमारे पास एक पटवारी तक नहीं आया। ACDC तो दूर की बात है। ये मोटर चल रही है ना, हम इंसान नहीं है। हमसे आके किसी ने पूछा है इधर कोई कैंप लगाया है तो दिखा दे हमें। तो भाई गवर्नमेंट पंजाब से हमारी अपील है हमारी मदद करें कि मदद तो अल्लाह की ज़ात करने वाली है। अरबों का नुकसान हो चुका है, कर्ज लिए हुए, सब कुछ किया हुआ है। वक्ती तौर जो हमारी ज़रूरत है, आप हमारा कुछ ख्याल करें और हमारी मदद की जाए। भाई आप क्या कहना चाह रहे हैं? आप कोई बात करना चाह रहे हैं? प्लीज़ मुख्तसर कीजिएगा, बताइएगा क्या। जी अस्सलाम वालेकुम जी। जैसे आपने सुना है जी, मेरे वाले साहब और मेरे चाचू आपको कुछ हक़ाइक़ से वाकिफ़ करवा रहे थे, लेकिन असल में जो सूरत हाल है अभी हमेशा लोग जो है वो नेगेटिव पॉइंट्स को आउट करते हैं। यहाँ पे देखने की जो सूरत हाल है, माई सफूरा बंद का तोड़ना इंतज़ामिया के लिए बहुत ज़रूरी हो गया था, क्योंकि पानी का दबाव जो है वो दरिया के किनारों से क्रॉस कर रहा था और अब्दुल हकीम शहर और छावनी जो है अब्दुल हकीम में और आगे बागर सकाना वाली साइड जो है
اس طرف پانی کا رجحان زیادہ ہو رہا تھا، اس لیے ان کا بند توڑنا جو ہے وہ ضروری تھا اس وقت. انہوں نے جو فیصلہ لیا ہم یہ نہیں کہتے کہ وہ غلط ہے. دوسری بات جو ہے صبح صبح کمشنر صاحب کے جو ہیں وہ سوشل میڈیا پہ کچھ آئے ہوئے تھے کہ جو علاقہ ہے یہ تو مکمل سیلاب زدہ ہو چکا ہے اور جو پانی کی سطح ہے وہ بہت بہت زیادہ ہے. آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ ملینز آف ایکڑز میں ہے جہاں پہ فش فارم تھے وہ لوگوں کا اربوں روپے کا نقصان ہوا ہے. جو گورنمنٹ کے ادارے ہیں ان کے بارے میں اگر ہم ہمیشہ ہی نیگیٹو پوائنٹس کرتے رہیں گے تو بھئی یہ اچھی بات نہیں ہے. کچھ ادارے ہیں وہ کام کر رہے ہیں. سب سے پہلی بات جو ہے وہ میں ڈی سی خانوال جو سلمہ سلیمان صاحب ہیں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ قبل از وقت انہوں نے علاقے کو تقریباً 95% خالی کروا لیا تھا. دوسری بات جو ہے اس وقت لوگ جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی نمائندے نہیں پہنچ رہے تو ڈی سی صاحب والد صاحب کہہ رہے ہیں، آپ کے والد صاحب بالکل میں نے سنا ہے. میں ان کی بات سے بھی بالکل ایگری کرتا ہوں. میں میری بات سنیں، میں ان کی بات سے ایگری کرتا ہوں. میری بات سنیں سر، میری بات تو سنیں، میری بات سنیں پہلے. دوسری بات جو ہے ان کا کہنا ہے کہ یہ جو چاہتے ہیں نا کہ کیمپ لگائے جائیں ان کے لیے ہمیں وہ جگہ چاہیے ہوتی ہے جہاں پہ لوگ محفوظ ہو. سیلاب کا پانی نہ والد صاحب غلط بیان کر رہے ہیں. بالکل نہیں کہنا چاہ رہا. جو انہوں نے حقائق بتائے وہ بھی حقیقت ہے. جو میں بتا رہا ہوں ان کو بھی ہم غلط نہیں کہہ سکتے. جو سیدھی بات ہے سر دیکھیں ہمیشہ سرکاری اداروں پہ آپ سوچ نہیں سکتے. آپ کے سر بات تو سنیں، ایک مختصر بات سنیں. کتنے پہنچے کیا میں جو کہہ رہا ہوں سنیں تو صحیح. سر آپ کے گھر میں پانی داخل ہونا تو آپ اس کو کور نہیں کر سکتے. یہ تو پتہ نہیں کتنے اربوں جگہ ایکڑ پہ پانی اکٹھا ہو گیا. گورنمنٹ کیا کرے یہاں پہ کہاں پہ لوگ جو ہے یہاں پہ ڈھیٹ ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں. 7 دن پہلے جو ہے انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی. اس وقت جو صورتحال ہے کچھ لوگ جو 5% بیٹھے ہوئے ہیں. پانی کی بوتل پہنچی ہے سیدھی پانی بالکل نہیں پہنچی. یہ بتائیں نا آپ کے پانی کی بوتل تک ایک بھی نہیں پہنچی. کیا کر رہی ہے حکومت آپ کی؟ ایک پانی کی بوتل سر یہ ایک سوال کا جواب دے دے کہ پانی کی بوتل پہنچی ہے. بیٹا میرا یہ تھوڑا پڑھا لکھا ہے، میں ان پڑھ ہوں، میں نے حقیقت بیان کی ہے. یہ جھوٹ بولتے ہیں جو پڑھے لکھے لوگ ہیں. آپ کا بیٹا جھوٹ بول رہے ہیں؟ بالکل 100% جھوٹ بول رہا ہے. ہمارے علاقے میں نے جو کہا ہے ایک بوتل پانی کی پہنچی ہے تو آپ مجھے دکھائیں. والد صاحب کو دکھائیں. میں نے یہ سر میں نے یہ سر میں ایجوکیشن کا استعمال کر رہا ہے. یہ کہا ہے کہ یہ ضروری نہیں ہے. پانی جو یہاں پہ 5% لوگ ہیں نا ان تک نہیں پہنچا. بالکل ہے، بالکل سر ضرورت ہے. میں اگلی بات یہی کرنے والا ہوں. آپ میری بات کرنے سے پہلے ہی بولنے لگ گئے ہیں. اگلی بات ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ چونکہ اس وقت جو 5% لوگ یہاں پہ موجود ہیں برائے مہربانی گورنمنٹ جو ہے ان کے جو ادارے ہیں وہ برائے مہربانی ان کی خیر خبر لیں. ان کو کھانے پینے کی اشیاء مہیا کریں. موٹر وے جو انتظامیہ ان سے ریکویسٹ کریں کہ لوگ اگر پناہ لے رہے ہیں تو برائے مہربانی ان کے ساتھ تعاون کریں، نہ کہ بدتمیزی کریں. جی ناظرین کرام، اوکے تھینک یو. سر بتائیے گا کہ یہ پانی کب سے آیا ہے؟ کوئی حکومتی نمائندہ آج تک پہنچا ہو؟ سر جب یہاں پہ آئے ہیں کوئی حکومتی نمائندہ تو نہیں دیکھا، لیکن 3 دن سے پانی یہاں پہ موجود ہے. جی 3 دن سے پانی موجود ہے اور حکومتی نمائندہ کوئی نہیں دیکھا؟ جی 2 تاریخ شام کو وہاں سے پانی کا کاٹ کیا تھا اور یہاں پہ موجود ہے. جی حکومتی نمائندہ ہم نے تو نہیں دیکھا ہے. جی ہم نے بالکل نہیں دیکھا. جی تو کیسے اب یہاں پر آپ کی گزر بسر فصلیں تھیں، یہ چیزیں تو ساری تباہ ہو گئی ہیں؟ سر جی یہ آپ بھی دیکھ رہے ہیں، ہم بھی دیکھ رہے ہیں کہ کافی نقصان ہو گیا. یہاں پہ میرا کزن اس کا گھر تھا وہ بھی کم نظر آ رہا ہے اور اس سے آگے میرا گھر بھی موجود تھا وہ بھی اسی حالت میں ہے. یہاں پہ پانی کی شدت کافی زیادہ ہے. جی حکومتی نمائندہ کوئی آیا؟ سر جی ہم نے نہیں دیکھا ہے. مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں میں تمام سہولیات جو ہیں وہ فراہم کر رہی ہوں، آپ کو مل رہی ہیں؟ کہنے کو تو پتہ نہیں کیا کیا کہہ رہے ہیں، ہمیں تو کچھ بھی نہیں نظر آ رہا. جی تو جو ویڈیوز بن رہی ہیں وہ جھوٹی ہیں؟ سر جی مجھے تو یہی محسوس ہو رہا ہے. ویڈیو بنا وہ بھی میرے خیال میں ٹک ٹاک پہ آ رہے ہیں، ایسا کوئی کام نہیں کر رہے. جی ٹک ٹاک ہی بنا رہے ہیں؟ ہاں جی میرے حساب سے یہی بنا رہے ہیں، نہیں تو کوئی یہاں موجود نہ ہوتا. جی تو جی ناظرین کرام، سر کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے؟ الحمدللہ. سر یہاں پر جو پانی کا حساب کتاب ہے آپ دیکھ رہے ہیں، یہاں پر کوئی حکومتی نمائندہ آپ کو نظر آیا ہو، کوئی حکومت کی طرف سے مدد کی گئی ہو؟ دیکھو جی ہمارا بہت نقصان ہوا ہے. مچھی فارم تھا اس کا نام نشان بھی نہیں رہا اور ہمارا دھان کی جو فصل تھی نا وہ اب تیار تھی اور وہ بالکل صفاستی سے مٹ گئی ہے. اور ہم غریب آدمی تھے، جو ہمارے پاس ہمارا اس کے اوپر ہم خرچہ کر چکے تھے. لیکن اس وقت تک افسوس ہے اس بات پہ کہ ہماری حکومت نے ہم سے پوچھا ہی نہیں ہے کہ وہ مر گئے ہو جی رہے ہو، تمہاری کیا چیز کہاں چلی گئی ہے، کسی نے پوچھا بھی نہیں اس وقت تک. سر آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ مریم نواز صاحبہ کے کل کے بیانات ہیں کہ تمام تر سہولیات آپ لوگوں کو میسر ہیں. ادھر ہمارے پاس چکری میں ہمارا ادھر رقبہ ہمارا ایک بندہ بھی نہیں ملا ابھی تک.
और उसने पूछा ना कुछ लिखा हमारा, ना कोई पूछा भी कहीं हमारे जानवर हमारे पता नहीं कहाँ गए। कोई डिप्टी कमिश्नर कोई ऐसी आया हो? नहीं, इधर हमारे पास तो कोई भी चक्री में नहीं आया हमारे इधर हमारे पास, उधर कहीं दूर कहीं 3-4 दिन से कोई भी नहीं आया? हमें तो कोई भी नहीं मिला, हम रात के इधर ही हैं। हाँ। हमारे सामने हमारा नुकसान हुआ है, रात का पानी हमारे से गुजरा है, अभी रात का हम इधर ही हैं, कोई हमसे किसी ने नहीं आके पूछा। कोई मेडिकल कैंप लगाओ, उधर कहीं पीछे हो तो होंगे, इधर हमारे पास तो नहीं है। आपके पास